बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी जो वीडियो आपने देखी, एक साइल ने ये वीडियो इरसाल की और कहा इस वीडियो को देखने के बाद मैं मुज़ब्ज़ब हूँ कि ब्रायलर मुर्गियाँ जो हम खाते हैं, क्या इन्हें खाना शरई तौर पर हलाल है या नहीं, इस हवाले से रहनुमाई की जाए। सबसे पहले ये बात याद रखें कि जब भी हिल्लत व हुर्मत का मामला हो, यानी हलाल होना और हराम होना, तो इसमें कोई मुफ्ती फ़तवा दे जो कि मुस्तनद वाक़यतन मुफ्ती हो, तो उसकी तरफ रुजू किया जाएगा, उसे देखा जाएगा। इस तरह रैंडम बैठे बैठे वीडियो बना लेना और कुरान की आयत जो पढ़ी गई कि या अय्युहन नासु कुलू मिम्मा फ़िल अर्दि हलालन तय्यिबा, आया मुबारका बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन उससे इस्तिदलाल करते हुए पाकिस्तान में जितनी मुर्गियाँ खाई जाती हैं उन सबको हराम करार देना और गोया कि पूरे पाकिस्तानियों को ही हराम खौर करार देना, ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। और जो अफराद हज़रात इस वीडियो में मौजूद हैं, समझदार लोग लग रहे हैं, उनको भी चाहिए कि हिल्लत व हुर्मत के मामले में जुर्रत ना करें। सबसे पहले मसला समाअत कर लीजिए कि ब्रायलर मुर्गियाँ जो हमारे यहाँ खाई जाती हैं, जिनकी ग़िज़ा में हराम फ़ीड अगरचे शामिल है, उसे खाना बिल्कुल हलाल है। शरई तौर पर उसमें कोई भी नाजायज़ का मामला नहीं है। इसे आप यूँ समझ सकते हैं कि जो फ़ीड हराम चीज़ से, जैसे खिंजीर से या मुर्दार से तैयार की गई मुर्गियों की जो फ़ीड है, उसकी दो सूरतें होती हैं। पहली सूरत ये होती है कि वो हराम अज्ज़ा फ़ीड में शामिल कर दिए गए, मिक्स कर दिए गए और उन हराम अज्ज़ा की माहियत तब्दील ना हुई। इस सूरत में ऐसी फ़ीड बनाना, फिर उसे बेचना या मुर्गियों को खिलाना नाजायज़ है, चूँकि हराम चीज़ है और हराम चीज़ की ख़रीद व फ़रोख्त नाजायज़ है। अलबत्ता इस सूरत में भी मुर्गी हराम नहीं होगी। अलबत्ता अगर मुर्गी के गोश्त में बदबू पैदा हो जाए, तो जब तक बदबू बाकी है उसे नहीं खाया जाएगा। अगर बदबू ख़त्म हो गई है तो गोश्त उसका हलाल होगा। जैसा कि जो हमारी देसी मुर्गियाँ होती हैं वो कीड़े मकोड़े खाती हैं और उसके बाद उन्हें हलाल किया जाता है और खाया जाता है। शर्त उसमें यह है कि उसके गोश्त में बदबू पैदा ना हो। दूसरी सूरत जो हमारे यहाँ बिलउमूम है वो ये है कि हराम चीज़ से तैयार करदा फ़ीड है, मसलन खिंजीर का गोश्त या मुर्दार का गोश्त, या उसमें ब्लड वग़ैरह शामिल किया गया, लेकिन उसे ऐसे प्रोसेस से गुजारा गया कि जिसकी बिना पर उसकी ख़ासियत और माहियत तब्दील हो गई और उसका नाम भी तब्दील हो गया। तो अब ऐसी फ़ीड को बेचना भी जायज़ है और उससे जो मुर्गियाँ खा रही हैं उन मुर्गियों को खाना बादे हलाल करने के वो भी जायज़ है। तो दोनों सूरतों के अंदर बहरहाल मुर्गियाँ हलाल हैं। इसमें बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर इस तरह हो जाए कि हराम फ़ीड दी गई मुर्गियाँ मुतलक़न हराम हैं, तो फिर आप मुझे बताइए कि बकरे का गोश्त तो वैसे ही बहुत महंगा, अब गाय का गोश्त भी बहुत महंगा हो चुका, चिकन अगरचे बहुत महंगा हो चुका, लेकिन फिर भी लोगों की दस्तरस तक है, तो उसे भी हराम करार दे दिया जाएगा, तो फिर लोग कहाँ जाएंगे। तो शरई तौर पर जब किसी चीज़ की हकीकत व माहियत बदल जाए, जैसे शराब सिरके में तब्दील हो जाए तो एक अलग हुक्म है, शराब से आटा गूंधा जाए तो एक अलग हुक्म है, क्योंकि जब आटा गूंधा गया तो वो शराब अपनी माहियत के साथ मौजूद है तो वो हराम हो जाएगा। इसी तरह जब शराब सिरके में तब्दील हो जाएगी तो हुक्म तब्दील हो जाएगा। इसमें फ़िक़ही तौर पर उसूल ये होता है कि जब किसी चीज़ की हकीकत व माहियत बदल जाए तो फिर उसका हुक्म बदल जाता है। इसमें मेरी गुजारिश ये होगी, जिन अफराद ने ये वीडियो बनाई है इससे रुजू भी कर लें, और आप ख़ुद समझदार हैं, ज़ाहिरी तौर पर ये समझदार लोग, इनकी एक दो ये जो डॉक्टर साहब हैं इनकी दो तीन वीडियोज़ मैंने देखी हैं, रीज़नेबल बात करते हैं। तो आपको ख़ुद इस बात को समझना चाहिए कि हलाल व हराम का मामला इतना आसान नहीं है कि आप रैंडम एक वीडियो बनाएं और उसे पोस्ट कर दें और फिर लोगों तक गलत मसला पहुंचता रहे। और हर दाढ़ी रखने वाला हाफिज़, कारी, आलिम हो और या फिर मुफ्ती हो, ये ज़रूरी नहीं होता। तो हिल्लत व हुर्मत के मसले में उलमाए किराम से, मुफ्तियाने किराम से रुजू करना चाहिए। वो आपने एक मुहावरा सुना होगा कि नीम हकीम ख़तराए जान, नीम मौलवी ख़तराए ईमान, कि नीम हकीम के पास आप जाएंगे तो जान से जाएंगे
اور نیم مولوی کے پاس آپ جائیں گے تو ایمان سے جائیں گے۔ اور آج کے دور میں ہماری جنریشن کو اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ سوشل میڈیا پہ بھرمار ہے ایسے لوگوں کی جو غیر مستند ہیں سوری، اور باقاعدہ عالم یا مفتی نہیں ہیں اور بیٹھ کر مسئلے بیان کر رہے ہوتے ہیں۔ کچھ لوگ تو ایسے ہیں کہ جن کا کام ہی پوری امت کو مشرک اور کافر قرار دینا ہے، یعنی بس وہی موحد ہیں، وہی مومن ہیں، ان کے علاوہ جتنے لوگ ہیں وہ سارے معاذ اللہ مشرک اور مرتد ہیں، اس طرح کے جملے بیان کر رہے ہوتے ہیں۔ اور وہ جو جہلم والا معاملہ ہے اس میں کفریہ عبارات اور شرکیہ کلمات لا کر پیش کیے جاتے ہیں، حالانکہ متعدد بار یہ بتایا گیا کہ احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں موضوعات شامل کر دی گئیں جنہیں موضوع احادیث کہتے ہیں، تو کتب تصوف میں ایسی باتیں کیوں نہیں ہو سکتی؟ اور جب ان سے اعلان براعت کر دیا گیا ہے تو آپ امت مسلمہ میں انتشار کیوں پیدا کرنا چاہتے ہیں؟ وہ لوگ جنہوں نے لاکھوں لوگوں کے اندر اسلام کے پیغام کو عام کیا، توحید پر اپنی زندگی کو بسر کیا، خدمت دین کی ہے، آج آپ کئی صدیاں گزرنے کے بعد انہی کو کافر اور مشرک قرار دے رہے ہیں۔ اور ایسے کئی لوگ ہیں، چونکہ فساد کا زمانہ ہے، فتنے کا زمانہ ہے، تو لوگ اختلاف کر کے بزرگوں کے اوپر کیچڑ اچھال کر ان کی طرف غلط روایات منسوب کر کے کتب میں شامل کر دی گئی ہوں گی، اور پھر انہیں ان عبارات کی بنا پر امت مسلمہ کو، سواد اعظم کو، کروڑوں لوگوں کو کافر و مشرک قرار دینا یہ بالکل غلط ہے۔ تو آپ جب دین لیں تو آپ دیکھ لیں کہ آپ کس سے دین لے رہے ہیں، مستند ہے یا غیر مستند ہے۔ اور دین کے معاملے میں جب گفتگو کریں تو علماء کرام سے رہنمائی لے لی جائے، جو فتویٰ دیں اس فتوے کو آگے بیان کیا جائے۔ اس طرح شرعی مسائل میں دخل اندازی کرنا یہ دین کو نقصان پہنچانے کے مترادف ہے۔ بہرحال شرعی طور پر برائلر مرغیوں کا کھانا بالکل حلال ہے، ہم بھی کھاتے ہیں، پوری امت مسلمہ کھاتی ہے، اس کے بغیر گزارا بھی نہیں ہے۔ اور فیڈ اگرچہ اس میں حرام اجزاء شامل کیے گئے، اس کی وجہ سے حلال جانور حرام نہیں ہوگا، اگرچہ وہ عمل ناجائز ہے، نہیں کرنا چاہیے اگر ماہیت تبدیل نہیں ہوئی۔ اور دوسرا، اگرچہ اس کے طبی نقصانات ہو سکتے ہیں، وہ جو طبی نقصانات ہیں وہ ڈاکٹرز بیان کریں گے، اور اس کے اوپر گورنمنٹ کو ایکشن لینا چاہیے کہ اس طرح کی حرام غذا جو ہے وہ حلال جانوروں کو نہ کھلائی جائے، وہ ایک الگ معاملہ ہے۔ لیکن صرف قیاس کی بنا پر، اپنے اندازے کی بنا پر کسی بھی حلال کو حرام قرار دینا یہ جائز نہیں ہوتا۔ حرام قرار دینے کے لیے دلیل قطعی درکار ہوتی ہے، اور فقہی مسائل کے اندر تو جزیات درکار ہوتے ہیں، جیسا کہ میں نے ذکر کیا کہ کسی چیز کی حقیقت و ماہیت بدل جائے حرام کی تو حکم بدل جاتا ہے، چونکہ اس کا نام بدل گیا۔ حقیقت و ماہیت نہ بدلے تو پھر اس کی دو صورتیں ہوتی ہیں کہ اس جانور کے اندر بدبو پیدا ہوئی یا نہیں ہوئی، اور اگر بدبو پیدا ہوئی تو اسے بند رکھا جائے گا حتیٰ کہ بدبو ختم ہو جائے، اس کے بعد اسے حلال کیا جائے گا، اور اگر بدبو پیدا نہیں ہوئی تو وہ حرام کے زمرے میں نہیں آئے گا۔ تو ان تمام چیزوں کو ملحوظ نگاہ رکھنا چاہیے۔ مہربانی یہ کیجئے کہ وہ محاورہ ہے نا کہ جس کا کام اسی کو ساجھے، دوسرا کرے تو ڈنڈے باجے، یعنی جس کا کام ہے وہی کرے گا تو بہتر ہے۔ اگر ہر کوئی ہر ایک کے کام میں دخل اندازی کرے گا تو پھر بجز نقصان کے اور کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو توفیق عمل عطا فرمائے اور قرآن و حدیث کے مطابق زندگیاں بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔